सब्सक्राइब करें अरब उर्दू टीवी को, साथ में बेल आइकन को प्रेस करें लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अरब उर्दू टीवी में खुशामदीद। 7 मुहर्रम 1441 हिजरी ब मुताबिक 6 सितंबर 2019 की सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ हाजिर हूँ। निजी शोबे में कम अज़ कम 4000 रियाल तनख्वाह। निजी शोबे में काम करने वाले सऊदी शहरियों की कम से कम तनख्वाह 4000 रियाल मुकर्रर कर दी गई है। इससे पहले शहरियों की कम से कम 3000 रियाल तनख्वाह थी। नए फैसले पर अमल दरामद 4 माह बाद होगा। अकाज़ अखबार की तफसीलात के मुताबिक वजारत मेहनत ने निजी शोबे से वाबस्ता सऊदियों की कम से कम तनख्वाह 3000 से बढ़ाकर 4000 रियाल करने का फैसला किया है। फैसले पर अमल दरामद 1 जनवरी 2020 से होगा। वजारत मेहनत ने एलामिया में कहा कि जिन शहरियों की तनख्वाह 4000 रियाल से कम होगी, इन्हें नकात प्रोग्राम में आधे कारकुन के तौर पर शुमार किया जाएगा, बशर्ते कि इनकी तनख्वाह 2000 रियाल से कम ना हो। वाज़ेह रहे कि वजारत मेहनत ने निजी शोबे की सौदाइजेशन के लिए नकात प्रोग्राम मुतारफ कराया है, जिसके तहत कंपनी के मजमूई कारकुनों के हिसाब से सऊदी शहरियों की भर्ती लाजमी करार दी गई है। नए फैसले के मुताबिक 4000 रियाल से कम तनख्वाह पाने वाले शहरी को नकात प्रोग्राम में एक कारकुन शुमार नहीं किया जाएगा। वजारत मेहनत इंजीनियर अहमद राजी ने कहा है कि निजी इदारों में काम करने वाले वो सऊदी जिनकी तनख्वाह 2000 रियाल से कम है, इन्हें सौदाइजेशन में शुमार नहीं किया जाएगा। वजारत मेहनत ने कहा कि पार्ट टाइम काम करने वाले शहरों को भी नकात प्रोग्राम में आधे कारकुन के तौर पर शुमार किया जाएगा। निजी इदारों को इस बात का पाबंद बनाया गया है कि पार्ट टाइम करने वाले कारकुनों की तादाद मजबूरी कारकुनों की तादाद से 10% ज्यादा ना हो। चालान सिस्टम को तबाह करने वाला सऊदी गिरफ्तार। सऊदी अरब के मुतअद्दिद शहरों में ट्रैफिक खिलाफ वर्जियों को रिकॉर्ड करने वाले आले खुदकार सिस्टम साहर से अक्सर बेशतर सऊदी शहरी नाला रहते हैं। ट्रैफिक खिलाफ वर्जियों को रिकॉर्ड करने वाले सिस्टम अहम शहरों पर नस्ब हैं, जिनके जरिए मुकर्ररा हद से ज्यादा चलने वाली गाड़ियों के खुदकार अंदाज में चालान किए जाते हैं। मज़कूरा सिस्टम मरहलावार सऊदी अरब के तकरीबन तमाम शहरों में नस्ब किए जा चुके हैं। इस हवाले से अरब न्यूज़ अखबार 24 का कहना है कि अभी तक बाज़ इलाकों के शहरी इस सिस्टम से मानूस नहीं हुए। वो इसे अपने लिए बड़ा खतरा समझते हैं। आए दिन इस हवाले से खबरें आती रहती हैं कि फलां मुकाम पर किसी शख्स ने सिस्टम को नजर आतश कर दिया, फलां शाहराह पर सिस्टम को उखाड़ दिया। मलकत के मशरकी रीजन अलकसीम में यह सिस्टम कुछ अरसा कबल नस्ब किया गया है, जबकि बाज़ अहम शाहराहों पर इसकी तनसीब का काम भी जारी है। कसीम रीजन के करीबी कस्बे में मुकीम एक सऊदी शहरी जो इस सिस्टम से सख्त परेशान था, इसने अपनी भड़ास निकालने के लिए इस सिस्टम को तबाह कर दिया, जिस पर पुलिस ने इसकी तलाश शुरू कर दी। रीजनल पुलिस तर्जुमान ने वेब न्यूज़ अखबार 24 को बताया कि साहर सिस्टम को नाकाला करने वाला मुलज़िम को गिरफ्तार कर लिया गया है और इसके खिलाफ सरकारी अमला को तबाह करने का पर्चा काट कर इसे तहकीकाती इदारे के हवाले कर दिया गया है, जहां इस पर मुकदमा कायम किया जाएगा। वाज़ेह है कि माजी में सार सिस्टम को आधे तौर पर गाड़ियों में नस्ब किया गया था, जिनके ड्राइवर अक्सर व बेशतर तशद्दुद का निशाना बन जाते थे। बाज़ लोग सार के कैमरे के लेजर पर पेंट फेंक दिया करते थे, जबकि कुछ वाक़यात में इसे कंबल से ढक दिया जाता था। सार सिस्टम सऊदी अरब में हाईवेज पर तेज रफ्तार के बायस अक्सर संगीन ट्रैफिक हादसात रूनुमा होते हैं, जिसके तदारक के लिए हुकूमत की जानिब से खुदकार चालान सिस्टम मुतारफ करवाया, जो इब्तदाई में हाईवेज पर नस्ब किया गया था ताकि हद रफ्तार को कंट्रोल किया जाए। हाईवेज पर हद रफ्तार 120 किलोमीटर फी घंटा होती है, जबकि शाहराहों पर इसमें इजाफा करके 140 किलोमीटर फी घंटा कर दिया गया है। सार सिस्टम शाहराहों पर हद रफ्तार से ज्यादा गाड़ियों को फौरी रिपोर्ट मरकजी कंट्रोल रूम को इरसाल करता है, जहां से चालान गाड़ी के मालिक के मोबाइल पर पहुंच जाता है। इंतजामिया ने सार सिस्टम में मुतअद्दिद तब्दीलियां करके इस जदीद टेक्नोलॉजी के जरिए मजीद बेहतर बनाकर शहरों के अंदर भी सिस्टम को नस्ब कर दिया गया है। ये सिस्टम हद रफ्तार की खिलाफवर्जी रिकॉर्ड करते हैं, वहाँ ट्रैफिक सिग्नल्स और सीट बेल्ट की खिलाफवर्जी भी रिकॉर्ड करने की सलाहियत रखते हैं। हद रफ्तार पर चालान की रकम 300 रियाल है, जबकि ट्रैफिक सिग्नल राह वर्जी का चालान 3000 रियाल का होता है। 140 खवातीन की बतौर ट्रैफिक इंस्पेक्टर भर्ती। ट्रैफिक इंश्योरेंस इंस्पेक्टर खवातीन ने ट्रैफिक हादसात का मुआयना और रिपोर्ट का काम शुरू कर दिया। काम के पहले दिन ही रियाज में मुतय्यन पहली ट्रैफिक इंश्योरेंस इंस्पेक्टर खातून ने 5 हादसात की कामयाब रिपोर्टिंग की। अल अरेबिया के मुताबिक ट्रैफिक हादसात का मुआयना और रिपोर्टिंग करने वाली कंपनी नजम ने 140 खवातीन को भर्ती किया है। अल अरेबिया से गुफ्तगू करते हुए नजम कंपनी के एग्जीक्यूटिव चेयरमैन डॉक्टर मोहम्मद सलमान ने बताया कि इंस्पेक्टर के तौर पर भर्ती होने वाली खवातीन को जरूरी तरबियत फराहम करने के बाद
ذمہ داریاں تفویض کر دی گئی ہیں۔ اس کا آغاز ریاض سے ہوا ہے، تاہم خواتین کی بھرتی کا سلسلہ باقی شہروں میں بھی ہوگا۔ کمپنی کے ایگزیکٹو چیئرمین کا کہنا ہے کہ معاشرے کی تعمیر و ترقی میں خواتین بھی کردار ادا کر رہی ہیں۔ ویژن 2030 کو حقیقت کا روپ دینے کے بعد لیے نجم کمپنی بھی اپنے حصے کا کام کرے گی۔ ڈاکٹر محمد سلمان نے مزید کہا کہ ٹریفک حادثات کا معائنہ اور رپورٹنگ کرنے والے انسپیکٹر خواتین کی گاڑیوں میں نگراں کیمرے نصب ہیں۔ یہ انسپیکٹر کے تحفظ کے لیے لگائے گئے ہیں۔ کیمروں کی تنصیب کا کام تمام گاڑیوں میں بھی ہوگا۔ سعودی عرب والدین کو نفقے کی مد میں 122 ملین ریال کی رقم ادا کرنے کا حکم۔ سعودی عرب کی انتظامیہ عدالتوں کی طرف سے مجموعی طور پر 10,937 والدین اور سرپرست حضرات کو نفقے کی مد میں 12 کروڑ 20 لاکھ ریال کی رقم فوری طور پر ادا کرنے کا حکم دیا ہے۔ العربیہ.نیٹ کے مطابق یہ اعداد و شمار 14 سے 40 ہجری کے دوران ہے، جن میں والدین کو نفقے کیسز میں مذکورہ رقوم کی ادائیگی کا حکم دیا ہے۔ سعودی عرب کی عدالتوں کی طرف سے جرمانوں اور نان نفقے کی ادائیگی میں غفلت برتنے والے والدین کو خبردار کیا ہے کہ وہ واجب الادا رقم فوری طور پر ادا کریں۔ سعودی وزارت انصاف کے مطابق مکہ معظمہ سے نان نفقے کے مطالبے کی 4 کروڑ مالیت کی 3,893 درخواستیں دی گئیں۔ الریاض سے 2,664 درخواستیں دائر کی، جس میں 3 کروڑ 96 لاکھ نفقے کا مطالبہ کیا گیا۔ نجران کے علاقے سے 30 درخواستیں دی گئیں، جس میں مجموعی طور پر 1,46,000 ریال کی رقم کا تقاضا کیا گیا۔ خیر ہے کہ سعودی عرب کے وزیر انصاف و قانون ولید السمعانی نے عدالت کو ہدایت کی تھی کہ وہ بچوں کے تحفظ کے نظام کے تحت والدین پر ان واجب الادا نفقے کی رقم جلد از جلد وصول کریں گے۔ قومی ترقی میں سعودی خواتین کے کردار کو فروغ دینے کے لیے اصطلاحات کا نفاذ۔ سعودی عرب میں ملک کی ترقی میں خواتین کے کردار کے فروغ کے لیے متعارف کردہ اصطلاحات پر عمل درآمد کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ العربیہ.نیٹ کے مطابق خواتین کے حوالے سے نئی حکومتی اصطلاحات کا مقصد مملکت کے باشندوں اور ملک میں مقیم شہریوں کے معیار زندگی کو بہتر بنانا اور قومی ترقی میں سعودی خواتین کے کردار کو فروغ دینا ہے۔ اصطلاحات نے سعودی عرب خواتین کی زندگی پر 2 سال سے بھی کم عرصے میں مثبت اثرات مرتب کیے ہیں۔ سعودی عرب کی کابینہ کی طرف سے خواتین سے متعلق سماجی اصطلاحات اور اعلانات، جن میں سفری دستاویز کا حصول، شہری حیثیت، روزگار اور سوشل انشورنس شامل ہیں، پر عمل درآمد شروع کر دیا گیا۔ سعودی پریس ایجنسی SPA کی ایک رپورٹ کے مطابق سماجی سطح پر سفری دستاویزات کے نظام میں ترمیم کی گئی ہے، جس سے خواتین کو شناختی کارڈ کی پیشگی منظوریاں پاسپورٹ کے حصول کے لیے سرپرست کی طرف سے اجازت کی شرط ختم کر دی گئی۔ نئی اصطلاحات کے تحت 21 یا اس سے زیادہ عمر کی خواتین کے مملکت سے باہر سفر کی اجازت دے دی گئی۔ نئی ترمیم میں خواتین کو شہری حیثیت کی خدمات تک رسائی کی اجازت دینا بھی شامل ہے، جیسے ذاتی حیثیت کے واقعات، شادی، طلاق، اسقاط، حمل، پیدائش اور موت کی رجسٹریشن اور رپورٹنگ۔ نیز انہیں منشا کے مطابق رہائش کے حصول کا بھی حق دیا گیا ہے۔ خواتین کے معیار زندگی کو بہتر بنانے کے لیے ان کے لیے زیادہ سے زیادہ ملازمتوں کے مواقع پیدا کرنے کا بھی اعلان کیا گیا ہے۔ اس طرح سعودی عرب کی قومی ترقی میں بھی اہم کردار ادا کرنے کے قابل ہو جائے گی۔ سعودی عرب کی حکومت نے 2 سال قبل مملکت میں نئی اصطلاحات کا سفر شروع کیا اور اس پر عمل درآمد میں کافی حد تک کامیاب رہا۔ سعودی عرب کے حوالے سے اصطلاحات میں ڈرائیونگ کی اجازت، انسداد ہراسانی نظام کا قیام، خواتین کو کاروبار کرنے کی اجازت، کلیدی عہدیداروں پر خواتین کی تعیناتی، نجی اور سرکاری شعبوں میں خواتین کے لیے ملازمت کے زیادہ سے زیادہ موقع پیدا کرنا جیسی اصطلاحات شامل ہیں۔ حکومت نے نہ صرف ان اصطلاحات کا اعلان کیا بلکہ ان پر عمل درآمد بھی کر کے دکھایا۔ تو ناظرین، یہ رہی سعودی عرب کے پچھلے 24 گھنٹوں کی اہم ترین خبریں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک کرتے ہوئے فیس بک، واٹس ایپ اور ٹویٹر پر دیگر دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں، اور جن دوستوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے درخواست ہے کہ چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ کو ملتی رہے۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔